बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। गाज़ी यूनिवर्सिटी में जो एक स्कैंडल सामने आया था और एक लड़की की जानिब से एक ऑडियो वीडियो पैगाम जारी किया गया जिसमें उसने मुबैना रेप का ज़िक्र किया था और फिर उसके बाद उन दो प्रोफेसर्स को, यूनिवर्सिटी के दो प्रोफेसर्स को गिरफ़्तार कर लिया गया है। दूसरी जानिब जो बहावलपुर यूनिवर्सिटी में स्कैंडल सामने आया था उसमें भी अहम पेशरफ़्त सामने आई है और साथ आपको मैं डिटेल बताऊँगा। सिविल जज जो केस था सौमी आसिम का, उसमें सिविल जज को जो एक मुलाज़मा पर तशद्दुद किया गया था, उसमें सिविल जज को भी शामिल तफ्तीश करने के लिए तलब कर लिया गया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बहावलपुर यूनिवर्सिटी में जो स्कैंडल सामने आया था उसके हवाले से हुकूमत की जानिब से ख़त लिखा गया है और पंजाब हुकूमत ने बाकायदा तौर पर उसमें जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को ख़त लिखा है और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से ये इस्तदा की गई है कि जुडिशल कमीशन बनाने के लिए नाम दिए जाएँ जजेस के, और ताकि उसका नोटिफिकेशन जारी किया जा सके। जब भी कोई कमीशन बनता है जुडिशल कमीशन, तो उसके लिए मुतलका चीफ जस्टिस को लिखा जाता है। एक वो वाहिद जुडिशल कमीशन था जो काजी फाजिसा साहब की सरबराही में बना दिया गया था, जिसमें चीफ जस्टिस से नाम लिए बगैर डायरेक्ट ही हुकूमत ने काजी फाजिसा साहब की सरबराही में 3 रुकनी कमीशन बना दिया था और 2 हाई कोर्ट्स को, जो सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स हैं सुप्रीम कोर्ट की, उनके चीफ जस्टिस साहिबान को उसका मेंबर बना दिया गया था, बलूचिस्तान और आमिर फारूक साहब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं। जिसकी वजह से फिर स्टे ऑर्डर जारी हो गया था कि बगैर आप चीफ जस्टिस की इजाज़त के कैसे आप ये सारा कुछ कर सकते हैं। वहीं पे अब जो डेवलपमेंट सामने आई है, चूँकि बहावलपुर यूनिवर्सिटी के हवाले से जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर को गिरफ्तार किया गया था, फिर आईजी को वीसी को हटा दिया गया। वीसी बैरून मुल्क जा रहे थे, एफआई ने उनको रोक लिया। एंटी करप्शन ने उनके खिलाफ इंक्वायरियाँ शुरू कर दी और एचईसी ने अलग से एक इंक्वायरी कमेटी बना दी। निगरान हुकूमत की जानिब से अलग से एक इंक्वायरी कमेटी बनाई गई। तो ये सारा सिलसिला चलता रहा। ये सिलसिला चलते चलते अब मामला आ गया तारिक बशीर चीमा के ऊपर और उनके बेटे के ऊपर। तारिक बशीर चीमा ने कहा कि मुझे इस जो कमेटी बनाई गई, इंक्वायरी कमेटी, इसके ऊपर मुझे यकीन नहीं है। एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करवाई जाए या जुडिशल कमीशन बनाया जाए। और दूसरा, चूँकि 55,000 वीडियोस का कहा जा रहा था बच्चियों की, तो उसके ऊपर भी बात की जा रही थी, उसके हवाले से भी चीज़ों का था। तो उन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ये फैसला किया गया कि जुडिशल कमीशन बनाया जाएगा और जुडिशल कमीशन ही उस मामले को देखेगा। अब जुडिशल कमीशन के हवाले से अहम जो पेशरफ्त सामने आई है, चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट को ख़त लिख दिया गया है कि वो मेंबरान का नाम दें और अगर तगड़े 2-3 जजेस के ऊपर या एक जज के ऊपर भी बना दी गई तो फिर जो चीज़ें हैं वो बेहतर अंदाज में आगे चल सकती हैं। दूसरी जानिब जो एक और सानिया आप उसको कह लें, चूँकि ऐसे वाक़यात सानिया से कम नहीं होते, वह था गाज़ी यूनिवर्सिटी का। गाज़ी यूनिवर्सिटी जो कि डेरा गाज़ी खान में है और वहाँ पर पहले भी शिकायत थी, लेकिन मामला उस वक्त ज़्यादा हाईलाइट हुआ जब एक लड़की ने, जो मुतासरा लड़की थी, उन्होंने खुद, जिसने अपना नाम सना इरशाद बताया और हिम्मत की लड़की ने, और ये मामला पूरी कौम के सामने रखा। प्रोफेसर डॉक्टर ज़फ़र वज़ीर और डॉक्टर खालिद खट्टक, इन दो पर ये इल्ज़ाम था कि वो ब्लैकमेल कर रहे थे और मुबैना तौर पर ज़्यादती की उन्होंने, और उन्होंने जो उस लड़की है उसके साथ उनको हॉस्टल में बुलाया। लड़की ने इल्ज़ाम आयद किया कि 2 असातिज़ा पर जिनसी हरासगी और रेप का इल्ज़ाम लगाया और एक वीडियो में कहा कि डॉक्टर ज़फ़र वज़ीर ने उन्हें नशा आवर चीज़ पिलाकर ज़्यादती की। ये वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल हुई। तालिबा ने वीडियो बयान में बताया कि यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स ने अपने हॉस्टल बुलाया और बाद में ब्लैकमेल करते रहे कि कुछ नहीं बताना। तालिबा ने इल्ज़ाम आयद किया कि वो पहले मेरे साथ उन्होंने रेप किया, अब मेरी छोटी बहन को भी ब्लैकमेल किया जा रहा है। अगर मेरी शिकायत पर कुछ ना किया गया तो मैं खुद को आग लगा लूँगी, जिसके ज़िम्मेदार वाइस चांसलर होंगे। और इससे पहले जो इसी तरह का शर्मनाक स्कैंडल, वीडियो स्कैंडल बहावलपुर यूनिवर्सिटी का था, अब ये गाज़ी यूनिवर्सिटी का सामने आ गया। उस पर अब मुकदमा दर्ज करके अच्छा, उसमें जो तर्जमान थे यूनिवर्सिटी के, उन्होंने कहा कि ये वीडियो पुरानी है और उन असातिज़ा को मुअत्तल कर दिया गया था और कार्रवाई हुई थी। मुअत्तल का क्या मतलब? जब एक रेप का इल्ज़ाम है तो पर्चा दर्ज करवाएं और गिरफ्तार करें। जब ये वीडियो वायरल हुई तो चूँकि सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो गई, तो उसके बाद फिर ये डेवलपमेंट सामने आई है कि वहाँ पर उनको गिरफ्तार कर लिया गया। पर्चा दर्ज होने के बाद दोनों जो प्रोफेसर हैं, डॉक्टर ज़फ़र वज़ीर और डॉक्टर खालिद खट्टक, उन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। वो बच्ची बीएस फिज़िक्स की स्टूडेंट है और गाज़ी यूनिवर्सिटी में, डीजी खान गाज़ी यूनिवर्सिटी की वो स्टूडेंट थी
اور اس نے کہا تھا کہ دو مقدمات درج کیے گئے ہیں، ایک ثنا ارشاد کی جانب سے ریپ کا مقدمہ ہے 376 کا، اور ایک 506 کا مقدمہ ہے جو اس کی بچی کے والد ارشاد احمد کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے، جس میں جب وہ بچیوں کو بلیک میل کرتے تھے تو وہیں پہ وہ ارشاد احمد کو بھی بلیک میل کرتے تھے اور ارشاد احمد کو دھمکیاں دیتے تھے کہ اگر آپ نے پولیس کو بتایا یا کسی بھی اتھارٹی کو بتایا تو آپ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ تو یہ سارا سلسلہ چلتا رہا۔ اب جس ملک میں جج کے گھر اگر کوئی بچی کام کرنے والی ہے اور جج بھی اپنے گھر میں ایک نابالغ بچی کو کام دے اور ملازمہ رکھے اور پھر جج کے گھر میں بچی پر تشدد ہو جائے تو اس ملک میں کیا ہوگا؟ اور جس ملک میں یونیورسٹی میں پڑھنے والی جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو اساتذہ جن کے بارے میں یہ ہے کہ وہ ان کے جو والد کی جگہ پر ہوتے ہیں، اساتذہ اگر بچیوں کو کے ساتھ ریپ کرنا شروع کر دیں، بلیک میل کرنا شروع کر دیں، ان کی ویڈیوز غیر اخلاقی ویڈیوز بنائیں اور ان کو نشہ آور ادویات دیں، جب اس طرح کے ملک میں حالات ہو جائیں تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے اور کس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ ہمارے ملک میں ہو رہی ہیں اور چیزیں تباہی کی طرف۔ اور ہمارے ہاں رول آف لاء ختم ہو چکا ہے، ہمارا جو ایگزیکٹو کا سسٹم ہے، جوڈیشل سسٹم تباہ ہو گیا ہے۔ ایگزیکٹو نے رول آف لاء پر عمل درآمد کروانا تھا، قانون پر عمل درآمد کروانا تھا، ہماری ایگزیکٹو سوائے پولیٹیکل انجینئرنگ کے اور کچھ نہیں کر رہی، اور یہ معاملات ایسے چلتے چلتے یہاں تک آپ پہنچے ہیں۔ دوسری جانب جو جج عاصم حفیظ تھے، سول جج، جن کی اہلیہ پر یہ الزام تھا، جن کی باقاعدہ طور پر ضمانت خارج ہوئی ہے، وہ گرفتار ہوئی، گرفتار ہونے کے بعد ان کی ضمانت مجسٹریٹ نے خارج کی۔ اس کیس میں عاصم حفیظ جو جج تھا، چونکہ الزام یہ تھا کہ سب سے پہلے تو یہ دیکھا جانا چاہیے کہ اس بچی کو جو نابالغ تھی اس کو کام کے لیے بھیجا کس نے، کیا اس کے والدین انوالو ہیں، اور والدین کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے کہ وہ ایک نابالغ بچی کو بھیجتے ہیں کام کے لیے۔ پھر دوسری کارروائی ہونی چاہیے اس جج پر جس نے اس بچی کو اپنے گھر پر ملازم رکھا، جو نابالغ تھی، جو چائلڈ لیبر میں آتا ہے، اس بچی کو اپنے گھر کام پہ رکھا، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اور پھر تیسرا جو تشدد کیا گیا اور بہمانہ تشدد کیا گیا، چونکہ اب تک میں نے وہ دیکھے ہیں آرگومنٹس جو جج کی بیوی کی جانب سے وکلا نے اپنی ضمانت کی درخواست میں دلائل دیے، تو وہ انتہائی کمزور دلائل تھے، اور ان دلائل سے یہ نظر آتا ہے کہ ان کے پاس اپنے دفاع میں کوئی بات ہے ہی نہیں، اور یہ ایک ایسی ظلم ہوتا رہا، ایک ایسی جو ایک آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ درندگی ہوتی رہی، اور اس پر یہ کئی دن تک یہ تماشا دیکھتے رہے۔ اب جے آئی ٹی بنائی گئی تھی اس معاملے میں، اور اس حوالے سے جوڈیشل کمیشن کی درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی دائر ہوئی تھی، جو اعتراضات کے ساتھ واپس ہو گئی تھی۔ تو اب جوڈیشل کمیشن تو نہ بنا لیکن ایک جے آئی ٹی بن گئی۔ اس جے آئی ٹی نے جہاں تفتیش کی اور جج کی بیوی کو بلایا اور متاثرہ لڑکی، اس کے والدین کو، چونکہ لڑکی تو ہاسپٹل ہے، اب اس کی حالت کافی بہتر ہے لیکن وہ ہاسپٹل ہے ابھی تک، تو ان کے جو والدین تھے ان کو شامل تفتیش کیا، وہ جو ملازمت پہ رکھوانے والا تھا اس کو شامل تفتیش کیا گیا، ڈاکٹرز کے بیانات ریکارڈ کیے گئے، اور یہ سارا کچھ بتایا گیا، چونکہ جب یہ کہا گیا کہ کھاد کو مٹی میں مکس تھی کھاد اور وہ کھائی ہے، جس کے اوپر انہوں نے بتایا ڈاکٹرز نے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، تو وہ ساری رپورٹس آ گئیں، میڈیکل ایم ایل سی آ گئی جو میڈیکل لیگل سرٹیفکیٹ ہے، تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پولیس کی جو جے آئی ٹی ہے وہ اس نتیجے پر پہنچی کہ یہ معاملہ تشدد کا ہے، چائلڈ لیبر کا ہے، ملازمہ پر بہمانہ تشدد ہوتا رہا، اور جج جو اس گھر کا ہیڈ تھا اس کی آنکھ کے نیچے یہ سارا کچھ ہوتا رہا، اور اس نے اپنی بیوی کو روکا نہیں یا اس لڑکی کو بچایا نہیں، اور پھر وہ اپنی بیوی کا دفاع بھی کرتے رہے کہ وہ سخت مزاج ضرور ہے لیکن اس نے بچی پر تشدد نہیں کیا۔ تو اگر وہ اتنی سخت مزاج ہے تو وہ پھر جج صاحب پہ تشدد کرتی، تو یہ کوئی بات نہ ہو، یہ کوئی ڈیفنس نہ ہوا کہ آپ یہ کہیں جی کہ وہ سخت مزاج تو ہے، تو سخت مزاج ہو تو اس کو یہ کسی نے اختیار نہیں دیا کہ وہ اس طریقے سے کسی کی جان لے یا کسی پر تشدد، بہمانہ تشدد کرے۔ اب ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس جے آئی ٹی نے سول جج عاصم حفیظ کو بھی شامل تفتیش کرنے کے لیے طلب کر لیا ہے، اور ان سے جو سوال ہیں وہ بیسیکلی یہی کیا جائے گا کہ آپ نے، جب آپ کو پتہ تھا، آپ قانون جانتے تھے کہ یہ چائلڈ لیبر میں آئے گا، بچی 12-13 سال کی ہے اور اس کو آپ ملازمت پہ نہیں رکھ سکتے، آپ نے ملازمت پہ کیوں رکھا؟ آپ نے تشدد ہوتا رہا، آپ کیوں خاموش رہے؟ آپ نے کیوں نہ اس کو روکا؟ پھر آپ نے جو اپنی بیوی کا ساتھ دیا، دفاع کیا، ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سوال جواب ان سے کیے جائیں گے، اور پھر دیکھتے ہیں کہ یہ سارا معاملہ، اس میں کیا جج کو بھی گرفتار کیا جاتا ہے، اور چونکہ دفعات ایڈ کر دی گئی تھی
تو کیا جج بھی گرفتار ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ ہمارے ملک میں کیا صرف کمزور کو ہی قانون کے شکنجے میں لایا جائے گا یا طاقتور کو بھی لایا جائے گا؟ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔